वालेकुम अस्सलाम। खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा, और वो पैगाम क्या है जो लाए हो? मैदान में बहुत बड़ा लश्कर तैयार हो रहा है, कासिद ने कहा। और एक लश्कर ईसाइयों का तैयार हो रहा है। वो कहते हैं इब्न वलीद इनके इलाकों से चला गया है। वो थोड़े से जो दस्ते छोड़ गया है, इन्हें एक ही हमले में ख़त्म करके अपने इलाके वापस लेंगे। दोनों कासिदों ने खालिद को तमाम तर तफसील बताई और कहा कि खालिद के दोमतुल चंदल के हालात इजाज़त ना दें तो ना आए। दस्ते जो फारिस की शहनशाही के इलाके में हैं, वो इसी तरह लड़ेंगे जिस तरह खालिद की क़यादत में लड़े थे। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दोमतुल चंदल पर कब्जा मुकम्मल कर चुके थे। इन्होंने वहाँ का इंतजाम एक नायब सलार के हवाले किया और फौरी तौर पर कूच का हुक्म दे दिया। खुदा की कसम, मौरखों के मुताबिक खालिद ने इन अल्फाज में कसम खाई, बनी तगलब पर इस तरह झपटूंगा कि फिर कभी वो इस्लाम के खिलाफ उठने के काबिल नहीं रहेंगे। मौरखों ने लिखा है कि खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुजाहिदीन से कहा कि इतनी तेज चलो कि सहरा की हवाएं पीछे रह जाएं, प्यादे घोड़ों से आगे निकल जाएं। ये एक इम्तिहान है जो बड़ा ही सख्त है। ये एक दौड़ थी आतिश परस्तों और हक परस्तों की। आतिश परस्तों को अपने ही इलाके में पहुंचना था और ये मुसाफात कुछ भी नहीं थी। हक परस्त बड़ी दूर से चल रहे थे। इनके सामने सैकड़ों मीलों की मुसाफत ही नहीं थी। बड़ा जालिम सहरा था। मील मील की वसाहत में सहराई टीले थे और बाकी सब रेत का समंदर था। सबसे बड़ा मसला पानी का और इससे बड़ा मसला रफ्तार का था जो कम नहीं की जा सकती थी। नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाना था। चांद और सितारों ने इन्हें चलते देखा, सूरज ने इन्हें चलते देखा। सहरा की आंधी भी इन्हें ना रोक सकी। आंधी, सूरज, प्यास और भूख जिस्मों के माजूर किया करती है। वो जो तपते सहराओं में प्यास से मर जाते हैं वो जिस्म होते हैं। और वो जो खालिद की क़यादत में दोमतुल चंदल से चल रहे थे, वो अपने जिस्मों से दस्तबरदार हो गए। इनकी कुव्वत इरादी का और कुव्वत ईमानी का करिश्मा ये था कि इन्होंने जिस्मानी ज़रूरियात से निगाहें फेर ली और रूहानी कुव्वतों को बेदार कर लिया था। इनकी ज़बान पर अल्लाह का नाम था, दिलों में ईमान और यकीन मुहक्कम था। अपनी ही आवाज़ पर वाजिद तारी कर रही थी। जंगी तराने गाने वाले लश्कर की वस्त में ऊँटों पर सवार थे। इनकी आवाज़ आगे भी और पीछे भी जाती थी। लश्कर के कदम दफों और नफीरों की ताल पर उठते थे और ये ताल बड़ी तेज थी। कुछ फासला तय करके तराने और दफ खामोश हो जाते और तमाम लश्कर कलमा तैयबा का विर्द बुलंद आवाज में शुरू कर देते। हजारा हक परस्तों की आवाज एक हो जाती और फिर ये आवाज एक गूंज बन जाती और यूं लगता जैसे सहरा और सहराई टीलों पर वाजिद तारी हो गया है। इस्लाम के शुदाइयों का लश्कर अपनी ही आवाज़ से मशहूर होता चला जा रहा था। बहमन जाज़विया ने अपने तैयार किए हुए लश्कर को आखिरी बार देखा और इसे दो हिस्सों में तकसीम करके एक हिस्से को गुसेत की तरफ और दूसरे को खनाफिस की तरफ रवाना कर दिया। अब इसने कमान नए सलारों को दे दी थी। खुशीद वाले हिस्से का सलार रोज़ाबा था और खनाफस वाले हिस्से का जहर महर इनके लिए हुक्म था कि अपने अपने मकाम पर जाकर खैमा जन हो जाएं और बनी तगलब और दूसरे ईसाई कबीलों के लश्कर का इंतजार करें। को आका के जासूसों ने सही इतला दी थी कि मदैन के लश्कर खुशीद और खनाफिस को इज्तिमा गाह बनाएंगे और अगली कार्रवाई यहीं से करेंगे। ईसाइयों का लश्कर अभी पूरी तरह तैयार नहीं हुआ था। मौरखों ने लिखा है कि ईरानियों की तरह ईसाई भी दो हिस्सों में तैयार हो रहे थे। एक का सरदार हुज़ैल बिन इमरान था और दूसरे का रबिया बिन बजीर। ये लश्कर खुशीद और खनाफिस से कुछ दूर दो मुकामात सनआ जुमेल पर जमा हो रहे थे। मदैन के लश्कर के दो हिस्सों और ईसाइयों के दो हिस्सों को यकजा होना था। ये बहुत बड़ी जंगी ताकत थी। मुसलमानों की तादाद हर जंग में दुश्मन के मुकाबले में बहुत थोड़ी ही है, लेकिन अब मुसलमान आने में नमक के बराबर लगते थे। इस्लाम के फिदाइयों का सामना इतने बड़े लश्कर से कभी नहीं था। इन चारों खैमा गाहों में रात को सिपाही इस तरह नाचते और गाते थे जैसे इन्होंने मुसलमानों को बड़ी बुरी शिकस्त दे दी हो। इन्हें अपनी फतह साफ नजर आ रही थी। हालात इनके हक में थे। नफरी इनकी बेपनाह थी। हथियार इनके बेहतर थे। घोड़ों की तादाद भी ज्यादा थी। इनाम व इकराम जो इन्हें पेश किए गए थे पहले कभी नहीं किए गए थे। माल गनीमत के मुतालिक नहीं बताया गया था कि सब इनका होगा। इनसे कुछ नहीं लिया जाएगा। इनमें सिर्फ इन पुराने सिपाहियों पर संजीदगी सी छाई हुई थी जो मुसलमानों के हाथों देख चुके थे। वो जब कोई संजीदा बात करते थे तो नौजवान इन सिपाहियों का मजाक उड़ाते थे। ऐसी एक और रात फारिस के लश्कर ने गाने बजाते और
پیتے پلاتے گزار دی۔ صبح ابھی سورج نہیں نکلا تھا اور خصیص کی خیمگاہ میں مدائن کے ایک لشکر کا ایک حصہ سویا ہوا تھا۔ انہیں جاگنے کی کوئی جلدی نہیں تھی۔ انہیں معلوم تھا کہ مسلمان قلعوں میں ہیں اور تعداد میں اتنے تھوڑے کہ وہ باہر آنے کی جرات نہیں کریں گے۔ انہوں نے دیکھا تھا کہ ان سے کچھ دور مسلمانوں نے آ کر جو ڈیرے ڈالے تھے وہ واپس چلے گئے ہیں۔ مسلمان ایک شام پہلے وہاں سے آ گئے تھے۔ آتش پرستوں کی خیمگاہ کے سنتری جاگ رہے تھے۔ یہ چند ایک وہ لوگ بیدار تھے جو گھوڑوں کے آگے چارہ ڈال رہے تھے۔ پھر پہلے سنتریوں نے واویلا پہ پاک کیا، پھر گھوڑوں کو چارہ وغیرہ ڈالنے والے چلانے لگے، ہوشیار، خبردار، مدینہ کی فوج آ گئی ہے۔ خیمہ گاہ میں ہڑبونگ مچ گئی۔ سپاہی ہتھیاروں کی طرف لپکے، سوار اپنے گھوڑوں کی طرف دوڑے، لیکن مسلمان صحرائی آندھی کی مانند آ رہے تھے۔ ان کی تعداد آتش پرستوں کے مقابلے میں بہت ہی تھوڑی تھی، لیکن یہ غیر متوقع تھا کہ وہ حملہ کریں گے۔ مسلمانوں کی تعداد صرف 5000 تھی۔ ان کا سالار قعقاع بن عمرو تھا۔ گزشتہ شام خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے لشکر سمیت پہنچ گئے تھے۔ انہوں نے آرام کرنے کے بجائے صورتحال معلوم کی۔ انہوں نے شام کو ان مختصر سے دستوں کو خسید اور خنافس سے واپس بلا لیا تھا۔ اس سے آتش پرستوں کے حوصلے اور بڑھ گئے۔ وہ یہ سمجھے کہ مسلمان ان کے اتنے بڑے لشکر سے مرعوب ہو کر بھاگ گئے ہیں۔ خالد نے دوسرا اقدام یہ کیا کہ 5000 نفری ایک اور سالار ابو لیلہ کو دی اور اسے مدائن کے اس لشکر پر حملہ کرنے کو روانہ کیا جو خنافس کے مقام پر خیمہ زن تھا۔ تم پر اللہ کی رحمت ہو میرے دوستو، خالد نے ان دونوں سالاروں سے کہا، تم دونوں صبح طلوع ہوتے ہی بیک وقت اپنے اپنے ہدف پر حملہ کرو گے۔ خنافس خسید کی نسبت دور ہے۔ ابو لیلہ تجھے تیز چلنا پڑے گا۔ کیا تم دونوں سمجھتے ہو کہ دونوں لشکروں پر ایک ہی وقت کیوں حملہ کرنا ہے؟ اس لیے کہ وہ ایک دوسرے کی مدد کو نہ چاہ سکیں۔ قعقاع بن عمرو نے جواب دیا، ابن ولید، تیری اس چال کو ہم ناکام نہیں ہونے دیں گے۔ فتح اور شکست اللہ کے اختیار میں ہے۔ خالد نے کہا، تمہارے ساتھ صرف 5000 سوار اور پیادہ ہیں۔ میں دشمن کی تعداد کو دیکھتا ہوں تو کہتا ہوں کہ یہ لڑائی نہیں ہوگی، یہ چھاپا ہوگا۔ اتنے بڑے لشکر پر اتنا کم آدمیوں کا حملہ چھاپا ہی ہوتا ہے۔ وقت بہت کم ہے میرے رفیقو، جاؤ میں تمہیں اللہ کے سپرد کرتا ہوں۔ خالد خود عین التمر میں اس خیال سے تیاری کی حالت میں رہے کہ عیسائی قبیلے جو صنع اور زمیل میں اکٹھے ہو رہے تھے وہ فارس کے اس لشکر کے ساتھ جا ملنے کو چلے تو انہیں وہیں الجھا لیا جائے گا۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ یہ خالد کی جنگی ذہانت کا کمال تھا کہ انہوں نے دشمن کی اس صورتحال سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی کہ اس کا لشکر بھی 4 حصوں میں بٹا ہو، 4 مختلف مقامات پر تھا۔ ان 4 حصوں کو یکجا ہونا تھا۔ خالد نے ایسی چال چلی کہ چاروں حصے الگ الگ رہے اور ایک دوسرے کی مدد کو نہ پہنچ سکیں اور ہر ایک کو الگ الگ شکست دی جائے۔ یورپی مورخوں نے لکھا ہے کہ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ حکم تھا کہ دشمن کو تباہ کرو۔ ان مورخوں نے اس حکم کا مطلب یہ لیا کہ جنگی قیدی اکٹھا نہ کیے جائیں، دشمن کا صفایا کر دو۔ خالد اتنے طاقتور دشمن کی طاقت کو ختم کرنا چاہتے تھے، لیکن دیکھنا یہ تھا کہ خالد اتنی تھوڑی اور تھکی ہوئی نفری سے اتنے طاقتور دشمن کو ختم کر سکتے تھے۔ سالار قعقاع بن عمرو تو وقت پر اپنے ہدف پر پہنچ گئے۔ دشمن کے لیے ان کا حملہ غیر متوقع تھا۔ حسید کی خیمگاہ میں ہڑبونگ مچ گئی۔ مسلمان بند توڑ کر آنے والے سیلاب کی مانند آ رہے تھے۔ 5000 نفری کو سیلاب نہیں کہا جا سکتا، لیکن ان 5000 کی تندی اور تیز سیلاب سے کم نہ تھی۔ آتش پرستوں کا سالار روزیبہ اس صورت حال سے گھبرا گیا۔ اس نے ایک قاصد کو اپنے اس لشکر کے سالار زرمہر کی طرف جو خنافس میں خیمہ زن تھا اس پیغام کے ساتھ دوڑا دیا کہ مسلمانوں نے اچانک حملہ کر دیا اور صورتحال مخدوش ہے۔ قاصد بہت تیز وہاں سے پہنچا، فاصلہ زیادہ نہیں تھا۔ سالار زرمہر اپنے ساتھی روزیبہ کے اس پیغام پر ہنس پڑا۔ اس نے کہا کہ روزیبہ کا دماغ چل گیا ہے، مسلمانوں میں اتنی جرأت کہاں کہ باہر آ کر حملہ کریں۔ قاصد نے اسے بتایا کہ وہ کیا دیکھ آیا ہے۔ زرمہر اپنے لشکروں کو وہاں سے کہیں بھی نہیں لے جا سکتا تھا کیونکہ اس کے سالار اعلیٰ بہمن جازویہ کا حکم تھا کسی اور جگہ کچھ بھی ہوتا ہے کوئی لشکر بغیر اجازت ادھر ادھر نہیں ہوگا۔ لیکن قاصد نے زرمہر کو پریشان کر دیا تھا۔ اس نے بہتر سمجھا کہ لشکر کو خنافس رہنے دیں اور خود خسید جا کر دیکھے کہ معاملہ کیا ہے۔ جب خسید پہنچا تو اپنے ساتھی سالار روزیبہ کو مشکل میں پھنسا ہوا پایا۔ قعقاع کا بڑا زوردار حملہ تھا، اس نے دشمن کو بے خبری میں جا لیا تھا۔ دشمن کو یہ سہولت حاصل تھی کہ اس کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ اس افراد کے بل بوتے پر آدھا لشکر بڑی عجلت میں لڑنے کے لیے تیار ہو گیا۔ زرمہر بھی آ گیا تھا، اس نے روزیبہ کا ساتھ دیا۔ توقع یہی تھی کہ آتش پرست مسلمانوں پر چھا جائیں گے۔ قعقاع خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی شجاعت
کا مظاہرہ کرنا چاہتے تھے۔ وہ رضابہ کو للکار رہے تھے۔ رضابہ قلب میں تھا۔ کاکا کی بار بار للکار پر وہ سامنے آ گیا۔ کاکا اپنے محافظوں کے نرغے میں اس کی طرف بڑھے جا رہے تھے۔ وہ اپنے محافظوں کے اثار سے نکل آیا۔ ادھر کاکا اپنے محافظوں کو چھوڑ کر آگے ہوئے۔ دونوں نے ایک دوسرے پر وار کیے، وار روکے، پینترے بدلے، اور زیادہ وقت نہیں گزرا تھا کہ کاکا کی تلوار رضابہ کے پہلو میں بغل سے ذرا نیچے اتر گئی۔ کاکا نے تلوار کھینچ لی اور گھوڑے کو روک کر پیچھے کو مڑے۔ رضابہ گھوڑے پر سنبھلنے کی کوشش کر رہا تھا۔ کاکا نے پیچھے سے آ کر تلوار اس کی پیٹھ میں خنجر کی طرح مار دی، جو رضابہ کے جسم میں کئی انچ اتر گئی۔ رضابہ گھوڑے سے اس طرح گرا کہ اس کا ایک پاؤں رکاب میں پھنس گیا۔ کاکا نے دیکھ لیا اور گھوڑے کو رضابہ کے گھوڑے کے قریب کر کے گھوڑے کو تلوار کی نوک چبھائی۔ گھوڑا سرپٹ دوڑ پڑا اور رضابہ کو زمین پر گھسیٹتا اپنے ساتھ ہی لے گیا۔ زرمہر قریب ہی تھا۔ کسی بھی مورخ نے اس مسلمان کماندار کا نام نہیں لکھا جس نے زرمہر کو دیکھ لیا اور اسے للکارا۔ زرمہر مقابلے کے لیے سامنے آیا اور اس کا بھی وہی انجام ہوا جو اس کے ساتھی رضابہ کا ہو چکا تھا۔ فرق صرف یہ تھا کہ اسے اس کے گھوڑے نے گھسیٹا نہیں تھا۔ وہ خون سے لت پت اپنے گھوڑے سے گرا اور مر گیا۔ مدائن کے اس لشکر میں ایک تو وہ کماندار اور سپاہی تھے جو پہلے بھی مسلمانوں کے ہاتھوں پٹ چکے تھے اور انہیں بے جگری سے لڑتے دیکھ چکے تھے۔ انہیں اپنی شکست کا یقین تھا۔ ان کے حوصلے اور جذبے میں ذرا سی بھی جان نہیں تھی۔ وہ کٹ رہے تھے، یہ لڑائی سے نکلنے کی کوشش کر رہے تھے۔ جازویہ نے جن نوجوانوں کو بھرتی کیا تھا وہ تیغ زنی اور تیر اندازی وغیرہ میں تو طاق تھے اور ان میں جوش و خروش بھی تھا، لیکن انہوں نے میدان جنگ پہلی بار دیکھا تھا اور مسلمانوں کو لڑتا بھی انہوں نے پہلی بار دیکھا تھا۔ انہوں نے تڑپتے ہوئے اور پیاس سے مرتے ہوئے زخمی کبھی نہیں دیکھے تھے۔ زخم خوردہ گھوڑوں کو بے لگام دوڑتے اور انسانوں کو کچلتے بھی انہوں نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اب انہوں نے اتنی قتل و غارت گھری اور اتنا زیادہ خون دیکھا کہ زمین لال ہو گئی، تو انہیں ان پرانے سپاہیوں کی باتیں یاد آنے لگی جو مسلمانوں سے لڑے اور بھاگے تھے۔ اب وہ سپاہی زخمی ہو کر گر رہے تھے یا بھاگ رہے تھے۔ نوجوانوں کے حوصلے جواب دے گئے۔ تلوار اور برچھیوں پر ان کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی۔ آتش پرستوں کے لشکر کا حوصلہ تو پہلے ہی ٹوٹ رہا تھا۔ انہوں نے جب وہ نعرے سنے تو وہ فرار کا راستہ دیکھنے لگے۔ خدا کی قسم یہ کسی مسلمان کا نعرہ تھا۔ زرتشت کے پجاریوں کے دونوں سالار مارے گئے ہیں۔ یہ للکار بلند ہوتی چلی گئی۔ پھر دشمن کے اپنے سپاہیوں نے چلانا شروع کر دیا، رضابہ اور زرمہر ہلاک ہو گئے ہیں۔ اس کے ساتھ یہ بھی للکار سنائی دی، خالد بن ولید آ گیا ہے، خالد بن ولید کا لشکر آ گیا ہے۔ اس نعرے نے مدائن کے لشکر کا رہا سہا دم خم بھی ختم کر دیا۔ لشکر بکھر کر فرار بھاگ اٹھا۔ بھاگنے والوں کا رخ خنافس کی طرف تھا جہاں مدائن کے لشکر کا دوسرا حصہ خیمزن تھا۔ خنافس کے لشکر پر حملہ کرنے کے لیے خالد نے سالار ابو لیلہ کو اس ہدایات کے ساتھ بھیجا کہ خنافس اور خسید پر بیک وقت حملہ ہوں گے، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ وجہ یہ تھی کہ خنافس خسید کی نسبت دور تھا۔ ابو لیلہ اپنی 5000 فوج کو لے کر چلے تو بہت تیز لیکن بر وقت نہ پہنچ سکے۔ خسید پر کاکا نے پہلے حملہ کر دیا۔ تاخیر کا نقصان یہ ہونا تھا کہ دشمن بیدار ہوتا، لیکن تاخیر بھی سود مند ثابت ہوئی۔ وہ اس طرح کہ ابو لیلہ کے پہنچنے سے ذرا ہی پہلے خنافس کے لشکر کو اطلاع مل گئی کہ مسلمانوں نے رضابہ اور زرمہر کو مار ڈالا ہے اور لشکر بری طرح سے کٹ رہا ہے۔ ابو لیلہ جب دشمن کے سامنے گئے تو دشمن کو لڑائی کی حالت میں پایا۔ دشمن کی تعداد کہیں نہ زیادہ تھی۔ ابو لیلہ کو سوچ سمجھ کر آگے بڑھنا تھا۔ وہ ہلہ نہیں بول سکتے تھے۔ انہوں چالوں کی جنگ لڑنی تھی۔ اس انتظار میں کہ دشمن حملے میں پہل کرے، خسید سے بھاگے ہوئے سپاہی خنافس کی خیمگاہ میں پہنچنے لگے۔ سب سے پہلا گھڑ سوار آئے، ان میں سے بہت زخمی تھے۔ یہ ثابت کرنے کے لیے کہ بلا وجہ نہیں بھاگے، انہوں نے مسلمانوں کے لشکر کی تعداد اور ان کے لڑنے کے قہر و غضب کو مبالغے سے بیان کیا اور ایسی دہشت پھیلائی کہ خنافس کے لشکر کا حوصلہ لڑے بغیر ہی ٹوٹ گیا۔ بگوڑوں نے یہ خبر بھی سنائی کہ خالد اپنے لشکر کے ساتھ آ گیا ہے۔ خنافس والے لشکر کی کمان اب ایک اور آتش پرست سالار محبوزان کے پاس تھی۔ زیادہ مورخ نے لکھا ہے کہ محبوزان اور دیگر تمام سالاروں کو یہ بتایا گیا تھا کہ مسلمان قلعوں میں بند ہیں اور ان کی نفری بہت تھوڑی ہے، اور یہ بھی کہ خالد
जा चुका है, लिहाजा किलों पर हमले करके मुसलमानों को खत्म कर देना है। अब सूरत हाल बिल्कुल ही बदल गई थी। मदाइन के सालार महबूजान ने रोजाबा के लश्कर की हालत सुनी और अपने लश्कर की जहनी हालत देखी और ये सुना कि खालिद अपने लश्कर को लेकर आगे आए हैं, तो इसने लड़ाई का इरादा तर्क कर दिया और अपने लश्कर को कूच का हुक्म दे दिया। अबू लैला ने बगैर लड़े ही फतह हासिल कर ली। इसने अपने 1-2 आदमी महबूजान के लश्कर के पीछे पीछे वो छुपते छुपाते जाए और देखें कि ये लश्कर कहाँ जाता है। खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ऐनुल तमर में थे। इन्हें पहली इत्तला ये मिली कि हुसैन का लश्कर भाग गया है। बहुत देर बाद अबू लैला का भेजा हुआ कासिद खालिद के पास पहुंचा और ये खबर पहुंचाई कि नाफिज वाला लश्कर बगैर लड़े पसपा हो गया है और मुज़िया पहुंचकर ईसाइयों के साथ जा मिला है। वहाँ जो ईसाई अरबों का लश्कर जमा था, इसकी कमान हाजिल बिन इमरान के पास थी। इस तरह मज़ही में दुश्मन का बहुत बड़ा लश्कर जमा हो गया है। खालिद सोच में पड़ गए। वो आतिश परस्तों के मरकजी मकाम मदाइन पर हमला कर सकते थे। मदाइन फारिस की जंगी ताकत का दिल था। खालिद ने सोचा कि वो इस दिल में खंजर उतार सकते हैं या नहीं। मशहूर मौरख तिबरी लिखता है कि खालिद मदाइन पर हमला करते तो फतह का इम्कान था, लेकिन इन पर अकब से यह लश्कर हमला कर सकता था जो मदइया में जमा हो गया था। खालिद ने अपने सालारों से मशवरा किया तो इस नतीजे पर पहुंचे कि पहले मदइया की इज्तिमागाह को ख़त्म किया जाए। यह फैसला और इरादा कर लेना कि इस लश्कर को ख़त्म किया जाए आसान था। अमलन इतना बड़े लश्कर को इतनी थोड़ी नफरी से ख़त्म करना कहाँ तक मुमकिन था, ये यकीनी नहीं था, मगर खालिद इसे यकीनी बनाने पर तुले हुए थे। वो नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाने वाले जर्नैल थे। इन्होंने ऐसी स्कीम बनाई जैसे आज के जंगी मुबस्सिर बेमिसाल कहते हैं। मेरे रफ़ीको खालिद ने अपने सलारों, नायब सलारों और कमांडारों को बुलाकर कहा, खुदा की कसम तुमने जितनी कामयाबियां हासिल की हैं ये इंसानी सतह से बालातर थीं। तुमने 5 गुना कवी दुश्मन के इससे भी ज्यादा नफरी को जिस तरह काटा और भगाया है, ये तुम्हारी माफूक अल फितरात ताकत थी, ये ईमान की कुव्वत थे। तुम्हें इसका अजर खुदा देगा। अब मैं तुम्हें एक बड़े ही कठिन इम्तिहान में डाल रहा हूँ। इब्ने वलीद सलार को आका बिन अमरू ने खालिद को टोक दिया, क्या इतनी बातों को जरूरी समझते हैं? रब्बे काबा की कसम, हम इस अल्लाह के हुक्म से लड़ रहे हैं जिसने तुझे हमारा अमीर बनाया है। हुक्म दे कि हम आग में जा कूदें, फिर हमारे जिस्म को जलता हुआ देख। तुझ पर खुदा की रहमत। इब्ने उमरू खालिद ने कहा, मैंने ये बातें इसलिए ज़रूरी समझी थी कि मैं तुम्हें आग में कूदने का हुक्म देने वाला हूँ। मैं डरता हूँ कि कोई मुजाहिद या ये ना कहे कि वलीद के बेटे ने बड़ा जुल्म हुक्म दिया था। मेरे रफ़ीको, हमें जान की बाजी लगानी है। तमाम मुजाहिदीन से कहो कि तुम्हारे सब्र और इस्तक़लाल का एक और इम्तिहान बाकी है और इसे अल्लाह का हुक्म समझना। खालिद ने अपनी जो स्कीम सबको बताई थी वो ये थी कि दुश्मन पर रात के वक्त 3 अतराफ से हमला करना है और हमले के मकाम तक इतनी खामोशी से पहुंचना है कि दुश्मन को खबर न होने पाए कि खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी तमाम तर फौज को 3 हिस्सों में तकसीम किया। हर हिस्से में तकरीबन 5000 सवार और प्यादे थे। ये तीनों हिस्से एक जगह नहीं बल्कि एक दूसरे से दूर मुख्तलिफ जगहों पर थे। हुसैन, नाफिज और ऐनुल तमर, इन सब को अपने अपने मकाम से मुकर्रर रस्तों से मुज़िया तक पहुंचना था। खालिद ने हमले की रात भी मुकर्रर कर दी और पैगाम भी जो मज़िया में दुश्मन की इज्तिमागाह से कुछ दूर था। तीनों हिस्सों को रात के वक्त इस मकाम पर पहुंचना था। मज़िया में दुश्मन का जो लश्कर खमज़न था, इसकी तादाद के मुतालिक मौरखों में इख्तिलाफात पाया जाता है। ये कहा जा सकता है कि दुश्मन की तादाद 60 और 70 हजार के दरमियान थी। इस पर हमला करने वाले मुजाहिदीन की तादाद 15,000 थी। इस किस्म की स्कीम को पाए तकमील तक पहुंचाना नामुमकिन की हद तक मुश्किल था। 5-5 हजार के लश्कर के लिए सफर के दौरान खामोशी बरकरार रखना आसान काम नहीं था, लेकिन बड़ी सख्ती से खामोशी बरकरार रखनी थी। दूसरी मुश्किल खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लिए
थी वो खुद ऐनुल तमर में थे, जहां इनकी फौज का सिर्फ एक हिस्सा था। दूसरे दो हिस्सों को हुसैद और हनाफिस से चलना था। इन्हें कासिदों के जरिए अपने राब्ते में रखना था ताकि हमले वाले मकाम पर भर वक्त पहुंच सकें। जो रात मुकर्रर की गई थी वहाँ वो 9 नवंबर 633 ईस्वी के पहले शाबान 12 हिजरी के चौथे हफ्ते की एक रात थी। खालिद के मुजाहिदीन के तीनों हिस्से अपने अपने मकाम से चल पड़े। घोड़ों के मुंह बांध दिए गए थे। तीनों हिस्सों ने यह इंतजाम किया था कि चंद एक आदमी लश्कर के आगे और दाएं बाएं जा रहे थे। इनका काम ये था कि कोई भी आदमी रास्ते में मिल जाए उसे पकड़ लें ताकि वो दुश्मन तक खबर न पहुंचा सके। दुश्मन के बेदार हो जाने की सूरत में मुजाहिदीन की कामयाबी मखदूश हो जाती और दुश्मन घात भी लगा सकता था। रात के चले हुए उसी रात नहीं पहुंच सकते थे। दिन को लश्कर को छुप पा कर रखा गया। देखभाल वाले आदमी दूर दूर फैले रहे। खालिद ने अपने जासूस दुश्मन की इज्तिमा गाह मुज़ीद तक पहुँच रखे थे और दुश्मन के मुतालिक इतलाएं दे रहे थे। इनकी आखिरी इतला ये थी कि दुश्मन ने अभी तक कोई ऐसी हरकत नहीं की जिससे पता चले कि वो किसी तरफ हमला के लिए कूच करने वाले हैं। मौरख लिखते हैं कि दुश्मन के सलार अपने सलार आला बहमन जाज़रिया के अगले हुक्म का इंतजार कर रहे थे। खालिद के आ जाने से इनके लिए सूरत हाल बदल गई थी। इसके मुताबिक इन्होंने अपनी सारी स्कीम बदलनी थी। इस रात भी मज़िया की खैमगाह में दुश्मन का लश्कर गहरी नींद सो रहा था। जिस रात खालिद की फौज के तीनों हिस्से बखूबी स्कीम के आइन मुताबिक मज़िया के करीब मुकम्मल खामोशी से पहुंच गए थे। बाज़ मौरखों ने एक मुआजिज़ा कहा है और कुछ ऐसे खालिद की दी हुई ट्रेनिंग और इनके पैदा किए हुए डिसिप्लिन का करिश्मा कहते हैं। आधी रात से जरा बाद दुश्मन पर कहर टूट पड़ा। लश्कर सोया हुआ था। मुजाहिदीन ने जगह जगह आग लगा दी थी जिसकी रोशनी में अपने पुराने की पहचान आसान हो गई थी। मदाइन के और ईसाई कबीलों के इस लश्कर को संभलने और तैयार होने की मोहलत ही ना मिली। मुसलमान नारे लगा रहे थे। जख्मियों की चीखों व पुकार इस दहशत में इजाफा कर रही थी जो दुश्मन के लश्कर पर तारी हो गई थी। मदीना के मुजाहिदों, खालिद के हुक्म से यह ललकार बड़ी बुलंद थी, किसी को जिंदा न रहने दो, दुश्मन का सफाया कर दो। दुश्मन के घोड़े जहां बंधे थे वहीं बंधे रहें। इनके सवार इन तक पहुंचने से पहले ही कट रहे थे। मुसलमानों ने रात के अंधेरे से फायदा उठाया था। इसी अंधेरे से दुश्मन ने भी फायदा उठाया। कई आतिश परस्त और ईसाई जिंदा निकल गए। इनकी इज्तिमा गाह 1.5-2 मील के रकबे पर फैली हुई थी। हमला 3 तरफ से किया गया था। सुबह का उजाला साफ हुआ तो दुश्मन की इतनी वसीया व अरीज खैमगाह में कोई भी लश्करी जिंदा नहीं था। जिंदा वही रहते थे जो मुसलमानों के इस फंदे से निकल गए थे। मंजर बड़ा ही हैबतनाक था। जिधर नजर जाती थी सवाए लाशों के कुछ नजर न आता था। लाशों के ऊपर लाशें पड़ी थी। जख्मी तड़प तड़प के बेहोश हो रहे थे। फिजा खून और मौत की बू से बोझल थी। सलारों के खेमे देखे गए। इनमें सामान वगैरह पड़ा था।